जब भी कोई फूड का बिजनेस शुरू करता है, चाहे वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट हो, बर्गर शवारमा का एक स्टॉल हो या एक बड़ा रेस्टोरेंट हो, तो वो दिन रात अपने रेस्टोरेंट पे मेहनत करता है, क्योंकि ये बिजनेस हम वक्त की तवज्जो मांगता है। उसको वीकेंड पे भी छुट्टी नहीं मिलती, क्योंकि वीकेंड पे ज्यादा तवज्जो मांगता है। दिन रात मेहनत करने के बावजूद अगर वो बंदा 2-4 दिन के लिए बीमार हो जाए, तो जब वापस वो अपने रेस्टोरेंट जाता है तो देखता है कि निजाम ही दरम बरम हो चुका है। ऐसे में वो इंसान सोचता है कि ये जो कामयाब रेस्टोरेंट ऑनर हैं, इनके पास ऐसा क्या राज है, क्या तरीकेकार है, जिसकी वजह से इनका बिजनेस ऑटो पायलट पर चलता है और हम दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी ग्रो नहीं कर रहे होते। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो 7 सीक्रेट्स जो हर कामयाब रेस्टोरेंट ऑनर अपने बिजनेस में अडॉप्ट कर रहा होता है। मैं हूं साजिद जावा, सीईओ जावा ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट, और आप देख रहे हैं जावा रेस्टो गाइड। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा बिजनेस ऑटो पायलट पर है। बिजनेस का कोई ऑपरेशन मेरा मोहताज नहीं है, लेकिन ये हमेशा से ऐसे नहीं था। फ्रंट एंड पर भी खुद ही काम करता था, बैक एंड पर भी खुद ही काम करता था। लेकिन जो सबसे तकलीफ थी और मुश्किल बात थी वो ये थी कि सुबह 9 बजे से लेकर रात 12-1 बजे तक खुद काम करता था, लेकिन कुछ सीख नहीं पा रहा था। क्यों? क्योंकि ना कोई सिस्टम था, ना कोई तरीका था, ना कोई गाइडेंस थी। हर चीज बस अंदाजे से हो रही थी। अच्छी सेल होने के बावजूद मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं अपने सप्लायर को पेमेंट कर सकूं। नुकसान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था और मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया था कि इस रेस्टोरेंट को बंद कर दूं। लेकिन आज जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूं तो बेख्तियार मुंह से निकलता है कि काश उस वक्त मुझे ये कोई 7 स्ट्रेटेजी बता देता, 7 राज बता देता, तो शायद मेरा इतना टाइम ना जाया होता। आज मैं आपको वो 7 स्ट्रेटेजी बताने जा रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका बिजनेस ना सिर्फ सरवाइव करे बल्कि ग्रो करे, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहली स्ट्रेटेजी है SOP, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। आपके बिजनेस में हर तरह के असूल। कुछ रेस्टोरेंट में यूँ होता है कि कस्टमर आता है और ऑर्डर देता है, 10 मिनट बाद वेटर आकर ये कहता है कि ये डिश हमारे पास मौजूद नहीं है। स्टॉक में कब खत्म हो गई ना शेफ को पता चला ना वेटर को पता चला। सोचिए अगर आपके रेस्टोरेंट में ऐसा और कस्टमर गुस्से से उठकर चला जाए और आप इसे एक रूटीन की मामूली गलती समझकर इग्नोर कर दें, तो क्या होगा? एक दिन आएगा आप भी रेस्टोरेंट बंद करने का सोचेंगे। प्रॉब्लम फूड में नहीं, प्रॉब्लम सिस्टम में है। अगर आप चाहते हैं कि आपका रेस्टोरेंट भी आपके बगैर चले, अपनी हर डिश का एग्जैक्ट वेट, इंग्रेडिएंट्स, उसकी टाइमिंग, उसकी प्लेटिंग ये फिक्स करें। सर्विस का स्टैंडर्ड टाइम फिक्स करें। हर वेटर को पता होना चाहिए कि ऑर्डर लेने के बाद कितनी देर के बाद खाना टेबल पर सर्व कर सकता है वो। जब आप एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर तैयार कर लेते हैं, असूल बना लेते हैं, तो इससे ना सिर्फ आपकी क्वालिटी कंसिस्टेंट रहती है बल्कि कस्टमर का ट्रस्ट भी बढ़ता है। और सबसे अहम बात, आपका दिमाग फ्री हो जाता है ऑपरेशन से और आप फिर बिजनेस को ग्रो करने के लिए सोच पाते हैं। याद रखिएगा, जितना मजबूत आपका सिस्टम होगा उतना ही आप कम लोगों पर डिपेंड करेंगे, और जितना आप कम लोगों पर डिपेंड करेंगे उतना ही आपका बिजनेस पर कंट्रोल होगा। पॉइंट नंबर 2, कॉस्टिंग और मेन्यू इंजीनियरिंग का नॉलेज होना। कुछ लोग बहुत ज्यादा डिशेज शुरू कर देते हैं बिना किसी सिस्टम के, और जब देखते हैं कि दिन भर काम करने के बावजूद पैसा कहाँ जा रहा है कुछ समझ नहीं आती। आपने कभी ये सोचा कि ये जो 50 डिशेज आपने शुरू की है, कि ये प्रॉफिट दे रही है या सिर्फ आपने अपने शौक की खातिर मेन्यू में ऐड की है? देखें, मेन्यू वैरायटी में और मेन्यू स्ट्रेटेजी दोनों में फर्क होता है। हर डिश जिसकी सेल अच्छी हो रही है जरूरी नहीं है कि वो प्रॉफिट भी दे रही है, और हो सकता है कि जो डिशेस आपको प्रॉफिट दे रही है कस्टमर उनको नोटिस ही ना करे। हर डिश की कॉस्ट निकालें, इंग्रेडिएंट्स का वेट और प्राइस लिखें, कैलकुलेट करें और फिर डिसाइड करें कि क्या मेन्यू में रखना है और क्या मेन्यू से रिमूव करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका रेस्टोरेंट आपके लिए काम करे, आपको पैसे कमा कर दे, तो मेन्यू को अपने शौक से नहीं, फैक्ट एंड फिगर्स के साथ मैनेज करना सीखें। स्टेप नंबर 3, टीम को फैमिली की तरह ट्रीट करें। काफी अर्सा पहले की बात है, मुझे याद है मेरा एक वर्कर काम करते वक्त हर वक्त सोचों में डूबा रहता था, या फिर मोबाइल फोन पे किसी ना किसी से बात कर रहा होता था। बर्दाश्त करता रहा। एक दिन मैंने उसे बुलाकर अलग से बिठाकर पूछा कि तुम्हारा काम पर फोकस क्यों नहीं है, काम करना चाहते हो या नहीं करना चाहते? उसने फिर मुझे जब रीजन बताई और अपने सारे मसाइल बताए, तो मैं हैरान और परेशान हो गया कि ये बंदा इन हालात में इस वर्क स्पेस पर कैसे काम कर रहा है। मैंने उसकी बात पूरी हमदर्दी और एहसास के साथ सुनी और उसे कहा कि तुम जाओ घर, अपने मामला देखो। जब वो उठा तो उसकी आंखों में आंसू थे और जाते हुए अचानक से मुड़ा
اور مجھے گلے سے لگا کر بولا کہ سر جس طرح آپ نے میری بات سنی اور سمجھی ہے اس طرح کسی نے نہیں سنی۔ تب مجھے احساس ہوا کہ ہر بندہ پیسے کے لیے کام نہیں کرتا، ورکر کو عزت، احساس اور امید بھی چاہیے ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کسٹمر خوش ہو تو یاد رکھیے آپ کا پہلا کسٹمر آپ کا ورکر ہے۔ اپنی ٹیم کو خوش رکھنا سیکھیں۔ اسٹریٹجی نمبر 4، ڈیلی انوینٹری، اسٹاک آڈٹ اور ویسٹیج کنٹرول سسٹم۔ جب تک آپ اپنے اسٹاک کا حساب نہیں رکھیں گے، آپ جتنے مرضی ایماندار کیشیئر بٹھا دیں، خود کیشیئر بنے رہیں، آپ ریسٹورنٹ کے مالک نہیں نوکر ہی رہو گے۔ بڑی بڑی ویسٹیج نہیں، صرف چھوٹی چھوٹی ویسٹیج کو بھی اگر آپ کنٹرول کرنا شروع ہو جائیں تو یہ آپ کی پروفٹ کا 10% ہوتا ہے جو آپ کے پاس نہیں آ رہا۔ جس ریسٹورنٹ میں انوینٹری سسٹم نہیں ہوتا وہ ریسٹورنٹ ایک ایسی شپ کی طرح ہوتا ہے جس میں سوراخ ہوتے ہیں، جو بظاہر چل تو رہا ہوتا ہے لیکن اصل میں وہ ڈوب رہا ہوتا ہے۔ 5ویں اسٹریٹجی ہے CRM، کسٹمر ریلیشن مینجمنٹ۔ آپ کو ایک ریئل سٹوری سناتا ہوں۔ چھوٹی سی بیکری کا ایک مالک بہت سمجھدار تھا، اس نے یہ آئیڈیا لگایا کہ ہر کسٹمر کو کہنا شروع کر دیا کہ اگر آپ کی برتھ ڈے ہم یاد رکھیں اور اس دن آپ کو 10% دیں۔ کسٹمر اس کو ہنسی مذاق میں ڈال دیتے، ہنسی مذاق میں وہ کسٹمر کی ڈیٹ آف برتھ اور ان کا نمبر اپنی ڈائری پہ نوٹ کر لیتا۔ روز صبح آتا، ڈائری کھولتا، دیکھتا آج کس کی برتھ ڈے ہے، ان کو ایک میسج کرتا، ہیپی برتھ ڈے علی۔ اب خود ہی سوچیں کتنا پیارا اور کتنا ایموشنل احساس ہوگا کہ جب آپ کو کوئی ایسا انسان برتھ ڈے وش کرے جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ لوگ صرف 10% ڈسکاؤنٹ پر کیک لینے کے لیے ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ایک ریلیشن کے ساتھ پکے کسٹمر اس کے بنتے چلے گئے اور دنوں ہی دنوں میں اس کی سیل انکریز ہوتے میں نے خود دیکھی۔ اصل میں CRM کسی سافٹ ویئر کا نام نہیں، یہ ایک سوچ کا نام ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کسٹمر بھی دوبارہ آئے تو اپنے کسٹمر کو یاد رکھنا ہوگا آپ کو پہلے۔ اسٹریٹجی نمبر 6، مارکیٹنگ بجٹ اور ڈیجیٹل اسٹریٹجی۔ ہر کامیاب ریسٹورنٹ آنر اپنے بزنس کی سیل میں سے ایک حصہ مارکیٹنگ کے بجٹ کے لیے ضرور نکالتے ہیں۔ دیکھیں لوگ اکثر بھول جاتے ہیں، بار بار یاد کروانا پڑتا ہے۔ سوشل میڈیا کا دور ہے، بہانے سے کسٹمر کے سامنے آئے، جنگ ہو، امن ہو، لیبر ڈے ہو، کشمیر ڈے ہو، عید ہو، شبرات ہو، ان کو بار بار ان کے سامنے آئیں۔ اسٹریٹجی نمبر 8، اپنے کاموں کو ڈیلیگیٹ کریں۔ میں خود بھی یہ غلطی کرتا رہا ہوں۔ ایک بجلی کی تار لینے کے لیے، ایک بلب لینے کے لیے بھی میں خود جاتا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے یہ کام صرف میں ہی بہتر کر سکتا ہوں، میرے علاوہ کوئی اور اس کو بہتر طریقے سے کر نہیں سکتا۔ جب تک آپ اپنے کام دوسروں کو ڈیلیگیٹ نہیں کریں گے تب تک آپ کو فرصت نہیں ملے گی اور نہ ہی آپ کو سوچنے کا موقع ملے گا کہ بزنس کو اسکیل کیسے کرنا ہے۔ اگر تم خود سسٹم نہیں بناؤ گے تو خود سسٹم بن کے رہ جاؤ گے۔ وہ ایسا سسٹم جو صرف کام کرتا ہے، جس میں نہ زندگی ہوتی ہے، نہ سوچ ہوتی ہے اور نہ ہی جان ہوتی ہے۔ تب میں نے اپنے بزنس میں سسٹم ڈالا، SOPs بنائے، اسٹاف کو ٹرین کیا اور سسٹم بنا کر جو سب سے اہم بات ہے وہ جو آپ نے کرنی ہے وہ سسٹم کو چیک اینڈ بیلنس کرنا ہے۔ اگر آپ سسٹم کو چیک اینڈ بیلنس نہیں کریں گے تو آپ کا سسٹم بیکار ہے، آپ کے تمام آئیڈیاز فیل ہو جائیں گے۔ یہ 7 اسٹریٹجی ہر وہ ریسٹورنٹ آنر اس کو اڈاپٹ کرتا ہے جس کا بزنس آٹو پائلٹ پر چل رہا ہے۔ میں نے بھی اڈاپٹ کی ہے، آپ بھی اڈاپٹ کریں، پھر دیکھیں آپ کی محنت ہارڈ ورکنگ نہیں سمارٹ ورکنگ بن جائے گی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیکھتے رہیے، سیکھتے رہیے۔